अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अस्मा है और बाय प्रोफेशन मैं एक एडवोकेट हूँ। और मैं ज़्यादातर आप लोगों के साथ सोशल टॉपिक्स पे बात इस वजह से करती हूँ क्योंकि बेसिकली सोशल इश्यूज़ की वायलेशन के बाद ही हम लोग लीगल रेमेडीज़ की तरफ जाते हैं, क्योंकि सोशल वायलेशन होती है तो फिर हमें लीगल एड की ज़रूरत पड़ती है। तो इस वजह से मैं ज़्यादातर आप लोगों के साथ सोशल टॉपिक्स पे बात करती हूँ। तो आज भी मैं एक सोशल टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ क्योंकि इस पे लीगल रेमेडीज़ भी मौजूद है। हम लोगों ने एक टॉपिक स्टार्ट किया था हैरेसमेंट का। ख़वातीन जो हैं वो हैरेस होती हैं जगह जगह पे, उनको हरासा किया जाता है, उनको खौफज़दा किया जाता है। तो इसके मुतालिक कानून मौजूद है, वर्क प्लेस हैरेसमेंट मौजूद है, उसके अलावा पीपीसी में लॉज मौजूद हैं, पाकिस्तान पीनल कोड ताज़ीरात पाकिस्तान में भी इसके मुतालिक काफ़ी जो हैं वो सेक्शंस मौजूद हैं, जिसके तहत अगर कहीं ख़वातीन के साथ कोई ज़्यादती होती है, कोई इस किस्म के मामलात होते हैं, कोई सेक्शुअल अब्यूज़ होता है, किसी किस्म का होता है, तो उसमें वहाँ पे सारे कवानीन मौजूद हैं। उसके तहत ख़वातीन जो हैं वो कानून से मदद ले सकती हैं। उनको हम बाद में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये अभी डिस्कस करने जा रहे हैं कि सोशली ख़वातीन को जब अब्यूज़ किया जाता है, हरासा किया जाता है, हैरास किया जाता है, किसी किस्म का भी सेक्सुअली हैरेसमेंट होती है, फिजिकल हैरेसमेंट, उसके अलावा इमोशनल हैरेसमेंट, उसके अलावा सोशल हैरेसमेंट। तो ये ख़वातीन जो ख़ास तौर पे बच्चियां जो बाहर जाती आती हैं, उसके अलावा जो ख़वातीन घर में रहती हैं, ये सब के साथ ये मामला रोज़ाना की बुनियाद पे होते हैं। हाँ, आप उसको ज़िंदगी का हिस्सा समझने लग जाएँ, आप उसको समझें ना समझें कि ये हैरासमेंट है या नहीं है, तो वो आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पे ये होता है। सबसे पहली तो हैरासमेंट हमारे साथ बच्चियों के साथ माशरती तौर पे एक ये होती है कि हमें इतना ज़हनी तौर पे खौफज़दा कर दिया जाता है और हमें पूरी ख़ानदान की जो लेगेसी होती है, पूरे ख़ानदान की जो इज़्ज़त होती है, वो सारी की सारी जो है ना वो हमारे सर पे लाद दी जाती है कि हम कुछ भी करेंगी ना तो सारी ख़ानदान का नाम जो है ना वो मिट्टी में मिल जाएगा, सारा ख़ानदान तबाह हो जाएगा। और ये हमारी सबसे पहली हैरेसमेंट होती है, जो हमें घरों से मिलती है, इज़्ज़त के नाम पे। ये सबसे पहली हमारी पैदाइश के साथ ही चीज़ शुरू हो जाती है। हम स्कूल में जाएंगे तो हमें ये कहा जाएगा कि इस तरह से नहीं चलो, इस तरह से नहीं करो, ये नहीं करो, वो नहीं करो, वरना लोग क्या कहेंगे, और अगर ऐसे हो गया तो ख़ानदान की इज़्ज़त का नाम जो है वो ख़त्म हो जाएगा, ख़ानदान का इज़्ज़त बर्बाद हो जाएगी। सबसे पहले तो ये हैरेसमेंट है। ये भी एक बड़ी खौफनाक किस्म की हैरेसमेंट है जो हर बच्ची जो है वो पैदाइश के साथ ही फेस करना शुरू कर देती है। उसके बाद ये आती है कि जनाब आप गली मोहल्ले में जा रहे हैं तो आपको लोग, लड़के, मोहल्ले के मर्द कोई भी होंगे, वो आपको सरेआम ऐसे ताड़ते हैं कि आपको अजीब फील होता है, गंदा सा फील होता है। और ये भी एक बड़ी गंदी हैरेसमेंट है। ये आप अपने ऑफिसेज में देख लें, अगर आप काम करती हैं, आप कहीं भी किसी जगह पढ़ाती हैं, कुछ भी करती हैं, आप आती जाती हैं रास्ते में, रोज़ाना की बुनियाद पे ये वाली हैरेसमेंट तो हर कोई देखता है। आपने क्या पहना है, क्यों पहना है, ये हमारे यहाँ जो पाकिस्तानी मर्द है ना, उनका ये भी एक फेवरेट मशगला है, एक हॉबी है, औरतों को ताड़ना, उनको दिल भर के देखना। तो भाई घर में जो तुम्हारी बैठी हुई हैं, तुम्हारी माएँ बहनें, तुम्हारी बीवियाँ या तुम्हारी गर्लफ्रेंड्स, वो भी औरतें हैं, उनको देख लो। तो उनमें कुछ और मतलब उनकी भी फिजिकल पोजीशन वैसी है जैसी कि जो जिसको तुम ताड़ रहे हो उसकी है। तो किसी की बच्ची को इस तरह से भी एक हैरस किया जाता है कि उसको दिल भर के देखा जाता है। ठीक है, ये भी एक गंदी बात है। हम लोग अक्सर लोग कहते हैं कि जनाब ख़वातीन जो है ना वो अगर नकाब करें और अबाया पहने तो उसको नहीं घूरा जाएगा। तो मैंने तो यहाँ पर मर्दों को अबाए के अंदर से आर पार होते हुए भी देखा है। मैंने उनकी नज़रें वो उनको भी नहीं छोड़ते, उनके भी पूरी फिजीक पे वो गुफ्तगू फरमाते हैं। आप अबाए में बैठ के, आप अबाए में चली जाएं, आपने निकाब भी किया होगा, फिर भी वो आपको ताड़ लेंगे। मतलब अंदर कुछ भी है तो औरत ना, अंदर बेशक 70 साल की औरत है या 50 साल की है या 20 साल की बच्ची है, जो भी है, औरत है ना, बस उनके लिए यही ठरक काफ़ी है कि उन्होंने ताड़ना ज़रूर है। तो ये सबसे बड़ी हैरेसमेंट है। इससे अगली हैरेसमेंट ये आ जाती है जब कोई आपको फिजिकली टच करना शुरू कर देता है।
مطلب آپ جا رہے ہیں تو کوئی کسی نے آپ کو خام ہمیں آپ کا دوپٹہ کھینچ لیا، آپ کی شرٹ کھینچ لی، آپ کو ٹچ کر لیا، تو یہ بڑی خوفناک ہیرسمنٹ ہوتی ہے۔ اس کے بعد پھر آ جاتی، اس سے آگے آپ جائیں تو آپ کو فون کال کرنا، آپ کو میسیجز کرنا، آپ ڈر رہی ہیں، خوف زدہ ہو رہی ہیں، خواہ میں آپ کو کوئی ہیرس کر رہا ہے، تو یہ بھی ایک قسم کی ہے۔ اس کے بعد اگر مزید آ جاتی ہے تو وہ تو پھر اب سیکشول ہیرسمنٹ آ جاتی ہے، ہاں میں کسی کو زور زبردستی ٹچ کرنے کی کوشش کرنا، کسی کو مزید کسی کے ساتھ تعلقات بنانے کی کوشش کرنا، یہ دفتروں میں بڑا عام ہوتا ہے۔ اور خواتین اس وجہ سے چپ ہو جاتی ہیں کہ باس ہے، اگر ہم بات نکالیں گے، آواز نکلے گی، ہمارا ہی کریکٹر خراب ہوگا۔ ہوتا بھی یہ ہے، میں نے دیکھے ہیں ایسے ایسے حرامی بیوروکریٹس دیکھے ہیں، میں نے ایسے کمال کے حرامی بیوروکریٹس جو ہائی پوسٹ پہ ہیں، وہ اپنی سب آرڈینیٹس کو اپنے آفیسز میں ان کے ساتھ سیکشول ریلیشنز بناتے ہیں، ان کو ٹچ کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن وہ بیچاری بول نہیں سکتی، کیونکہ اگر وہ بولیں گی تو ان کے اوپر ہی الزام آئے گا کہ کوئی بولتی بھی ہے تو ہر جگہ پہ اس کو گندا کیا جاتا ہے، اور وہ افسر صاحب جو ہوتے ہیں ان کے ساتھ 50 ان کے گواہان کھڑے ہو جاتے ہیں جو ان کے جھوٹے کریکٹر کی گواہی دیتے ہیں۔ تو جناب یہ تو معاملات ہوتے رہتے ہیں۔ تو لہٰذا آج میں ایک اور بڑی ضروری بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ بچیوں کو، خواتین کو کیا کرنا چاہیے اگر کوئی کبھی ایسا ہو۔ میں کہتی ہوں کہ اگر آپ کو کوئی گھور رہا ہے نا تو ڈریں نہیں، ہمت کریں، وہ آپ کو گھور ہے نا تو جا کے سامنے کھڑے ہو کے اسے کہیں کہ ہاں بھائی کیا دیکھنا چاہ رہے ہو، کیا چاہ رہے ہو۔ میں کہتی ہوں آپ ہمت کریں، وہ جو حرامی ہوگا ایک دفعہ تو اس کی ماں بہن ایک دفعہ مر جائے گی، ٹھیک ہے، آپ نے ضرور اس کو کنفرنٹ کرنا ہے، آپ نے ڈرنا نہیں ہے، آپ نے کنفرنٹ کرنا ہے۔ اگر آپ کو کوئی ٹچ کرنے کی کوشش کرتا ہے، آپ نے ڈر کے کانپنا نہیں، آپ نے بھاگنا نہیں، آپ نے کھڑے ہو کے اس کا مقابلہ کرنا ہے، آپ نے اس کو چپیڑے مارنی، آپ کے پاس جوتا ہے جوتے سے ماریں۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی باڈی اسپرے وغیرہ آپ کی بیگ میں پڑا ہوتا ہے، اکثر لڑکیوں کے پڑا ہوتا ہے، تو اس کی آنکھوں میں ڈالیں، اس کی آنکھوں میں اسپرے کرتے ہیں، دیکھیں اندھا ہوگا نا، زیادہ بہتر ہے۔ تو اس کے بعد یہ ہے کہ فوراً لوگوں کو اکٹھا کریں، اس قسم کے کوئی بھی واقعہ ہو تو آپ نے فوراً ہمت نہیں ہارنی۔ میں کہتی ہوں بچیوں کے پاس ہتھیار ضرور ہونے چاہیے۔ آج کل کا جو زمانہ ہے، اگر آپ کو رات کو آپ واپس آ رہی ہیں یا کچھ آ رہی تو آپ کے پاس اپنی سیفٹی کے لیے کوئی نہ کوئی ہتھیار ضرور ہونا چاہیے، آپ اپنے پاس ضرور رکھیں، کیونکہ کوئی وقت کا پتہ نہیں ہوتا۔ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو آپ کے پاس اگر اسپرے کی بوٹلز ہیں تو آپ اس کو ہتھیار بنا سکتی ہیں۔ آپ جو یہ باڈی اسپرے ہوتا ہے یہ فوراً سے پہلے نکالیں اور اس کی آنکھوں میں ڈال دیں، اس سے وقتی طور پہ آپ وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ سب سے بڑی بات ہے کہ ایسے سرکمسٹانسز میں آپ نے کانپنا نہیں ہے، گھبرانا نہیں ہے، رونا نہیں ہے، پٹنا نہیں ہے، اور اپنے آپ ہمت کو ختم نہیں کرنا۔ آپ نے اس وقت سب سے پہلے اپنا کانفیڈنس بحال کرنا ہے، اور وہ جو بھی کوئی ہے مرد، وہ آپ کے آفس میں آپ کا باس ہے، یہ چھوڑ دیں کہ آپ کی نوکری عزت سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ نے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ نے اس بندے کو یہ ہے کہ کنفرنٹ کرنا ہے پورے طریقے سے، گلی محلے میں ہو، بس میں ہو، لوکل بس میں ہو، آفس میں ہو، دفتر میں ہو، اسکول میں ہو، کالج میں ہو، کوئی بھی مرد کی ہمت کیسے ہوئی کسی کو اس کی مرضی کے بغیر ٹچ کرنے کی، ہیرس کرنے کی، اس کے اوپر آوازیں کسنے کی، اس کو فون کرنے کی، اس کو میسج کرنے کی، یا آپ کے گھروں میں بھی اگر آپ کے والدین بھی آپ کو کہتے تو آپ بالکل، ہر عورت کو چاہیے فرسٹ آف آل کہ ایک باعزت زندگی گزارے، اپنی لمٹس میں رہے۔ یہ بات میں اس حق میں نہیں ہوں، میرا جسم میری مرضی کے میں حق میں نہیں ہوں، یہ بات نہیں ہے، لیکن میں کہتی ہوں کہ رسپیکٹ جو ہے ایک خاص لباس میں، پورے لباس میں اور ہر چیز میں اگر آپ بالکل ٹھیک چل رہی ہیں تو لوگوں کو آپ کو کچھ کہنے کا حق نہیں ہے۔ یہ آپ کی لائف ہے، آپ گزاریں، آپ جو بننا چاہتی ہیں، آپ کے جو بھی ایمبیشنز ہیں، آپ جو کرنا چاہتی ہیں، آپ آزاد ہیں، آپ کریں، اپنی لمٹس میں رہتے ہوئے کریں، ضرور کریں۔ اور لوگوں کو، کسی کو بھی آپ کو ایموشنل ہراس کرنا نہیں بنتا، فزیکلی تو بالکل نہیں بنتا۔ اور فیملیز کو بھی چاہیے کہ اپنی بچیوں کو کانفیڈنس دیں، ان کو یہ ان کے اوپر پوری خاندان کی عزت کا بوجھ لادنا بند کریں۔ سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ اسی سے ان کا کانفیڈنس شیک ہوتا ہے، تو یہ مت کریں۔ اور بچیاں اپنی حفاظت کے لیے اپنے پاس ہمیشہ کچھ نہ کچھ رکھا کریں، ہتھیار رکھا کریں، تاکہ آپ اپنی مدد خود کر سکیں۔ شکریہ۔